बड़े वाक़ये दो, ईरान का पाकिस्तान पर अटैक करना, फिर जवाबी पाकिस्तान का करना। प्लानिटरी कंडीशन 17 को 155 दिन के बाद मार्स तुलू हुआ था, और मार्स एग्रेशन, एक्शन का कारक है, फौज और पुलिस का भी कारक है, लड़ाई झगड़े का। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजुम के ऊपर। आखिर पाकिस्तान ने जवाब दे ही दिया। ऐसा क्या प्लैनेट कंडीशन थी कि इतना बड़ा काम हुआ, और वो भी हमारा पड़ोसी मुल्क, और वो भी जिससे बहुत अच्छे ताल्लुकात होने के बावजूद दोनों ने एक दूसरे के बॉर्डर के ऊपर अटैक किया। पाकिस्तान ने तो खैर जवाब ही किया, क्योंकि पाकिस्तान में एक चीज़ तो है कि वो पहले नहीं करता, बाद में ही करता है। जब करता है तो बहुत कुछ करता है। रिएक्शन तो आ गया, लेकिन क्या प्लैनेटरी कंडीशन थी। हम 20 तारीख के चक्कर में पड़े रहे। 17 जनवरी को मार्स 155 डेज के बाद तुलू हुआ, क्योंकि लड़ाई झगड़े, फौज, पुलिस, इन चीज़ों का कारक है। वो तुलू हुआ था 155 डेज के बाद, यानी कि 24 सितंबर 2023 को गुरूब हुआ था, और 17 जनवरी 2024 को तुलू हुआ। और मार्स का अब तुलू होना पाकिस्तान का, क्योंकि इम्पोर्टेंट इस लिहाज से भी है कि पाकिस्तान का बर्थ चार्ट का एसेंडेंट का मालिक है, और उसका तुलू होना एक अच्छी चीज़। और क्योंकि मार्स एनर्जी है और शरीर का कारक भी है, और यहाँ फिजिकली मूवमेंट का ताल्लुक भी इससे बहुत ज़्यादा है। तो मार्स तो अब तुलू हो चुका है। इसी अरसे में मियाँ नवाज शरीफ साहब बड़े अरसे के बाद एक जलसे में नज़र आए। खैर, जैसे मार्स तुलू हुआ तो मियाँ साहब तो खुद ही गुरूब हो गए, क्योंकि मार्स तुलू हुआ था, उनका जलसा तो जो था वो गुरूब टाइप ही था। तो ये उससे एक मैसेज गया कि भाई मैं तो कुछ नहीं करूँगा, आपने तमाम कंप्लीट सेट लगा के मुझे देना है। मेरे तो बस की बात नहीं है, ना जलसा करने की बस की बात है, ना ही अपने नुमाइंदा को या अपनों आपको जिताना मेरी बस की बात है। ये मैसेज क्लियर ही जो है वो आ चुका है। अब जिन्होंने सेट लगाया है, जिन्होंने इस फिल्म को डायरेक्ट किया है, जिन्होंने इस फिल्म की डायरेक्शन दे रहे हैं, उनको ही काम है कि अब वो इस फिल्म का एंड जो है वो क्या होगा। क्योंकि जिसको हीरो लिया है फिल्म में, उसके पल्ले कुछ नहीं। और एक बाप, यतीम बाप की ख्वाहिश, बेटे को वजीर आजम बनने की थोड़ी उम्मीदें जागी जब से बल्ला गया। तो क्योंकि वो आज़ाद उम्मीदवार लड़ेंगे, और आज़ाद उम्मीदवार को किस तरह ख़रीदना है, कैसे बोलियां लगानी है, वो ज़रदारी साहब से अच्छा कोई नहीं जानता। बड़ा अच्छा मौका है ज़रदारी साहब के पास, क्योंकि बहुत कम चांसेस हैं कि इस तरह के मौके दोबारा जो है वो नसीब हों, क्योंकि ज़्यादातर आज़ाद उम्मीदवार ही होंगे। लेकिन अब मार्च के तुलू होने से कुछ चीज़ें काफ़ी हद तक क्लियर होती हुई नज़र आएंगी आपको, क्योंकि जनवरी में काफ़ी बड़े इवेंट हो चुके हैं। जुपिटर भी तुलू हो चुका है, और अब सन भी आगे कैप्रिकॉर्न में आ चुका है। मार्स आज तुलू हो चुका है पूरे 155 दिन के बाद। ये था वो बड़ा इवेंट जिसमें ईरान ने पाकिस्तान पर अटैक किया, फिर पाकिस्तान ने रिएक्शन में किया, और आगे जैसे मैंने आपको बताया कि आने वाला वक्त और हालात जो है वो कोई नॉर्मल नहीं है। जो प्लैनेटरी कंडीशन है वो बहुत ही ज़्यादा जो है बड़ी है। फिर प्लूटो का वेस्टर्न के हिसाब से हाउस चेंज करना, वो एक बिग इवेंट, बहुत बड़ा इवेंट है। तो उसके बाद आगे जो सिनेरियो बनने जा रहा है, क्योंकि सन ने सैटर्न के पास जाना है, फिर मार्स ने कैप्रिकॉर्न में आना है, जहाँ पे मार्स को एक्सॉल्टेड होता है, और यहाँ डायरेक्शन स्ट्रेंथ भी मिलती है। फिर मार्स सैटर्न का कम्बिनेशन होगा, वो एक अनप्रेडिक्टेबल और अनस्टेबिलिटी का जो है टाइम वो शुरू होगा। फिर मार्स राहु
پھر قتل و غارت، پھر دہشت گردی، پھر لڑائی جھگڑا، پھر کوئی جنگ کی صورتحالوں کا آگے چیزیں جو ہیں وہ بڑی ہی انپریڈکٹیبل ہیں، کیونکہ کچھ بڑے واقعات جو ہیں دنیا میں اب رونما جو ہیں وہ اسی 1.5 سے 2 مہینے کے اندر نظر آئیں گے، جس سے کافی حد تک چیزیں جو ہیں دنیا میں بدلتی نظر آئیں گی۔ اب پاکستان میں الیکشن کو آج محل 20 ہو گئی ہے، اپنے 18-19 ہو گئی ہے، تو الیکشن کو تھوڑے دن ہی رہ گئے۔ اب وہ ابھی تک ڈاماڈول ہے کہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے، کیونکہ مارس اب طلوع ہو چکا ہے۔ اب مارس اب طلوع ہوتا ہے، مارس انرجی کا کارک ہے، اور مارس جو ہے پاکستان کے بائی برتھ میں 3rd ہاؤس میں بیٹھا، اور آج اس کے بالکل اپوزٹ بیٹھا ہوا ہے۔ یعنی مارس کی 4تھی نظر، 8ویں نظر جو ہے وہ پاکستان کے جہاں پہ 4th لارڈ میں جہاں پلانٹ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں نظر پڑ رہی ہے، جہاں پہ شمس بھی ہے، مرکری بھی ہے، وینس بھی ہے، اور سیٹرن بھی ہے۔ یعنی کہ انپریڈکٹیبل ان چند دنوں میں کچھ چیزیں ہو سکتی ہیں، کیونکہ یہاں پر سیٹرن جو ہے وہ ایکویریس کے گھر میں ہے، اور سیٹرن جو ہے وہ بھی نچھتر چینج کرنے والا ہے، تو چیزیں جو ہیں اب وہ کافی حد تک بدلتی بھی نظر آئے گی۔ عمران خان صاحب کے چارٹ میں اگر ہم دیکھیں تو ان کا مارس جو ہے جو کہ 7ویں گھر کا اور مون سائن سے لگن کا مالک، وہ سیگیٹیریس میں پڑا ہوا، یعنی جنم کا مارس جنم کے مارس کے اوپر آیا، اور آج وہ طلوع ہو چکا ہے وہ۔ تو ایک اور ان کا سنا جلسہ آ رہا ہے، ان کا لائف بار بیٹھے ہیں، ان کا جلسہ نہیں ہوتا کامیاب، وہ سنا کہ ویچر ایک جو ہے آن لائن جلسہ وہ کر رہے ہیں، ادھر دھوم مچاتی آپ پانی انٹرنیٹ کے ساتھ کیا ہوتا ہے، ویڈیو آپ کو ملتی ہے نہیں ملتی، لیکن کھیل بڑے ہی انٹرسٹنگ صورتحال میں داخل ہو چکا ہے۔ اور اگر میں وہ جو ورڈ ہے کہ تھرل شروع ہونے والا دوبارہ، کیونکہ میاں صاحب نے تو ہاتھ کھڑے کر دیے، ڈائریکٹروں کو کہہ دیا ہے، سیٹ جنہوں نے لگایا ان کو کہہ دیا کہ بھائی میرے پلے تو کچھ نہیں ہے۔ اس مقام تک یہ کہ میں پاکستان کا وفادار رہوں گا، شیروانی پہن، وہ سیٹ اپ بھی آپ نے لگا کے دینا، وہ یہ میسج جو ہے جلسے کے بعد وہ آ گیا ہے۔ اب کچھ چیزیں کچھ لوگ سوچنے پہ مجبور ہوں گے، کیونکہ میاں صاحب نے غلط ٹائم کے اوپر پھر جلسہ کر دیا۔ اب تو کرنا ہی نہیں چاہیے تھا، پورا پلاننگ کرتے، تیاری کرتے، وہ جلسہ جو ہے وہ بڑا وہ 8-9 منٹ کا کہتے ہیں غالباً ہوا ہے، تو ادھر سے مارس کا طلوع ہونا، کیونکہ میاں نواز شریف کا اگر لیں تو نام سے اسکارپیو بنتے ہیں، اس کا لارڈ بھی مارس ہے اور وہ دوسرے گھر میں، تو اب وہ نام سے تو خیر زیادہ اتنا نہیں ہوتا، لیکن مارس کا طلوع ہونا مسلم لیگ نون کے لیے تھوڑی سی پریشانیاں لا سکتا ہے، کیونکہ نون جو ہے اس کا مالک بھی اسکارپیو ہی ہے، تو یہاں چیزیں جو ہیں تھوڑی سی انپریڈکٹیبل ہو سکتی ہیں۔ میری تو خواہش ہے کہ حکومت آئے، بنے جو بھی ہے، یہ سیٹ لگنا ہے تو لگے، کیونکہ یہ سیٹ زیادہ دیر چلے گا نہیں، کیونکہ سیٹ نے جو ہے اپنا، اب وہ جس نے بھی پیچھے ڈائریکشن دی تھی، وہ ڈائریکشن والوں کے لیے اپنی تھوڑی سی مشکلات جو ہے نا آگے بڑھنے والی ہیں، وہ آپ سمجھ گئے جس کی میں بات کر رہا ہوں، کیونکہ اب مارس کے طلوع ہونے سے چیزوں میں کافی حد تک تبدیلی آئے، کیونکہ ایک مارس اور ایک شمس جب یہ ہاؤس چینج کرتے ہیں، یا غروب سے مارس تو غروب ہو کے طلوع ہوتا ہے، تو یہ بڑی تیزی کے ساتھ قدم کرتے ہیں۔ 15 کو وہ آیا، 3 دن میں آپ نے دیکھا دنیا میں بڑے بڑے کام جو ہو گئے، اور اسی دن 17-18 کو یوکرین نے بھی رشیا کے اوپر اٹیک کیا، وہ بقول رشیا نے جو ہے اس کو جو ہے ضائع کر دیا، یعنی کہ ناکام کر دیا، اس کو کمپلیٹ نہیں کیا، ناکام ہو گیا، اور دنیا میں اور بڑے بڑے واقعے اس وقت جو ہے وہ دیکھنے کو ملے ہیں۔ تو یہاں پر ضروری یہ نہیں ہے کہ چیزیں ہوں گی کیا۔ اب امریکہ میں شٹ ڈاؤن کا بھی کچھ سلسلہ چل رہا تھا، وہ بھی بل چلا گیا، کیونکہ مارس انرجی ہے نا، اور ایک فاسٹ انرجی ہے، تو بڑی کچھ دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ مارس اب یہاں اپنے دوست کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، اور وینس کے ساتھ بھی بیٹھا ہوا ہے، مرکری کے ساتھ بھی بیٹھا ہوا ہے، اور وہاں وہ دیکھ رہا ہے 3rd ہاؤس کو، جو کہ اس کا اپنا کارک مانا جاتا ہے یہاں سے، تو وہاں سے مارس کا یہاں پر، کیونکہ مارس کا بڑا اچھے گھر ہے، یہاں پہ دوست کا گھر ہے، اگلا گھر یہاں جسے ایگزالٹ ملتا ہے،
जहाँ कैप्रिकॉर्न में सैटर्न को ज़्यादा इतना अच्छा नहीं माना जाता, वहाँ मार्स को एग्जॉल्ट होता है। और जब मार्स भी इधर आ जाएगा, क्योंकि षडाष्टक युग जो वो ख़त्म होगा, तो मार्स जहाँ पे आएगा तो वो जन्म के सैटर्न को, पाकिस्तान को देखेगा, मरकरी को भी देखेगा, वीनस को। तो चीज़ें तो काफ़ी अनप्रेडिक्टेबल जो है वो आगे देखते हुए नज़र आ रही हैं, क्योंकि मार्स का तुलू होना अब दुनिया में एक नई थ्रिल जो है वो पैदा होती हुई नजर आएगी, क्योंकि अब मार्स से तीसरे हाउस में आ गया है सैटर्न। और अपना सैटर्न से तीसरे हाउस में जुपिटर है, यानी जुपिटर हो गया नफ्स, मार्स शरीर हो गया, और रूह जो है वो कर्म और जिस्म के साथ फंसी हुई है, और सोल नफ्स जो है वो हमल में बैठा हुआ है। तो यहाँ पर चीज़ें काफ़ी हद तक तकलीफ दे होने वाली हैं काफ़ी मुल्कों के लिए। अब यहाँ पर आपको कुछ बड़े मुल्कों का रोल जो है अभी तो आपको नज़र आना शुरू होगा, जहाँ पर रशिया है, चाइना है, यहाँ पर और ख़ास तौर पर समुंदर के अंदर कुछ बड़े वाक़यात भी जो है वो देखने को मिल सकते हैं। मुझे दें इजाज़त, इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो के ऊपर और किसी डिटेल के साथ टॉपिक पे बात करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान में तो अब ज़्यादा बात नहीं कर सकते। अब तो चैनल तो हमारा सियासत और हजूम का था, लगता है कि अब PTV2 बनना पड़ेगा कि पाकिस्तान में मौसम बड़ा अच्छा है, सब्जियां उग रही हैं, वज़ीर हमारे इफ्तिताह कर रहे हैं, वो इस तरह के हालात पाकिस्तान में बनने जा रहे हैं। बन गए, बनने के बहुत ही मुश्किल हो गया काम करना, लेकिन फिर भी मार्स है ना, जिसम आज़ाद हुआ है तो लोग भी आज़ाद होंगे, थोड़ा सा समझ रहा, क्योंकि मार्स थ्रिल के बगैर कुछ करता नहीं है। मुझे तो इजाज़त, इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो पे। अल्लाह।